कोर्ट में बैठ, मैं कोर्ट में उधर से जब फवाद चौधरी साहब इस अदालत के अहाते से बाहर निकले और अपनी गाड़ी में बैठे तो पुलिस वाले सारे उसकी तरफ आए अप्रहेंड करने के लिए, जिससे बचाव के लिए वो इस अदालत के अहाते में दोबारा इंटर हुए। आज मैंने एक और पिटीशन फ़ाइल की उसके साथ ही, और अदालत के सामने हमने ये रख लिया कि जितने FIR हमारे नॉलेज में अगर है तो हमें प्रोटेक्शन हासिल है। मैं कोर्ट में जा चुका हूँ। हमारा फंडामेंटल राइट्स है कि हमें हरास न किया जाए, हमें तंग न किया जाए, हमारे साथ गैर आयूनी गैर क़ानूनी सलूक न किया जाए, और हम अदालतों में जाके प्रोटेक्ट करना चाहते हैं अपने आप को, लेकिन ये हमें डिस्क्लोज़ नहीं करते। अभी हमें पता चला कि जब एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद पेश हुए तो उन्होंने अदालत को कहा कि मेरे नॉलेज में 2 केसेस है जिसमें फवाद चौधरी साहब नामिनेट है जो पहले से हैं, और वो तारीख़ें कौन सी है? एक 24 जनवरी की तारीख़ है और दूसरा 22 अगस्त 2022 की डेट है, इसमें रिक्वायर्ड है। उसका भी हमने तस्करा किया अदालत के सामने, आज सेम डे के लिए लगा। अभी चंद मिनट्स पहले अदालत जस्टिस हसन औरंगज़ेब साहब के सामने उसकी सुनवाई हुई। जिस तरह पहले भी इमरान खान साहब को कोर्ट ने प्रोटेक्शन दे दी थी, इसी तरह फवाद साहब के केस में भी ये आर्डर हुआ कि उनको अरेस्ट न किया जाए उन सारे केसेस में जो अनडिस्क्लोज है, जिसका हमें इल्म ही नहीं है, आज तक कोई नहीं आया। अब अदालत ने वो प्रोटेक्शन हमें दी है, 2 दिन की प्रोटेक्शन दी। आप मुताल्लिका अदालतों से अपने लिए प्रोटेक्शन सीख करें, तब तक वो अरेस्ट नहीं होंगे। अब उसकी पेश नज़र कि जब वो निकलते हैं तो अरेस्ट हो जाते हैं, तो अदालत ने ये भी ऑर्डर कर लिया कि इस ऑर्डर की कापी स्पेशल मैसेंजर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ICT पे सर्व किया जाए। तो उम्मीद है अभी इसके बाद अरेस्ट नहीं होंगे, वो घर जाएंगे और कल हम इस अदालत में भी प्री अरेस्ट बेल करेंगे, प्रोटेक्टिव बेल के लिए भी आएंगे। जो वो हमें FIR डिस्क्लोज करेंगे, हम कानून के मुताबिक अदालतों से अपना रिलीफ मांगेंगे। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला हमें अदालत की प्रोटेक्शन मिलेगी। सर, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट भी आप लोगों ने अभी फाइल की है? हमने कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट इस तनाजुर में फ़ाइल की है कि जब अदालत ने ऑर्डर कर लिया था कि इसके पास 2 दिन की प्रोटेक्शन है डिस्क्लोज और अनडिस्क्लोज केसेस में, तो आपने क्यों कर अरेस्ट किया, लेकिन वो कल के लिए उसकी समाअत होगी, इंशाअल्लाह उसमें भी पेश होंगे। हमने फवाद चौधरी साहब की तरफ से एक पिटीशन फ़ाइल कर दी थी। फवाद चौधरी साहब को इस अदालत ने हमें 9 मई को प्रोटेक्शन दे दी थी कि कोई भी केस जो डिस्क्लोज़ हो, जिसका हमें पता हो, और वो केसेस जो हमें डिस्क्लोज़ ना हो, जिसका हमें ना पता हो, उन केसेस में हमें गिरफ़्तार ना किया जाए। फवाद चौधरी साहब को 11 तारीख को गिरफ़्तार किया गया था, 10 तारीख को एक ऑर्डर हुआ था MPO के तहत, उसको भी इस अदालत में हमने चैलेंज कर दिया था। आज उस पर फ़ैसला हो गया और अदालत ने ये होल्ड कर दिया था कि चूँकि इस कोर्ट ने प्रोटेक्शन दे दी थी रिट पिटीशन नंबर 1569 में 9 तारीख को, वो ऑर्डर होल्ड करता है, लिहाजा उस ऑर्डर के होते हुए उसको अरेस्ट नहीं किया जा सकता। अब उस ऑर्डर के आने के बाद अदालत ने डायरेक्ट कर लिया था कि उसको रिलीज़ किया जाए। डॉक्टर शीरी मुजारी को रहा करने के बाद अभी फिर गिरफ्तार कर दिया। देखिए, वो भी अदालत की ऑर्डर की वायलेशन है और ये मिसयूज़ ऑफ प्रोसेस ऑफ लॉ है। और ये मैं आपको एक केस का हवाला ज़रूर दे दूं। सुप्रीम कोर्ट ने एक मरतबा जरदारी को बेल ग्रांट करते हुए इसकी बड़ी सरजनिश कर दी थी कि उस वक्त जरदारी को जब सारे केसेस में बेल मिली तो उसको BMW रेफरेंस में अरेस्ट किया गया था, जिसका अदालत ने कहा था कि ये मिसयूज़ ऑफ प्रोसेस है कि जब अक्यूज़ को बेल मिले और आप इधर पे उनको अरेस्ट करते रहे ताकि वो प्रोसेस आप अब्यूज़ कर रहे, वरना आप पहले भी डिस्क्लोज़ कर सकते। मौजूदा दौर में तो बड़ा ही अब्यूज़ हुआ है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हमें प्रोटेक्शन अदालतों की तरफ से हमारा ड्यू राइट है, हमें मिलेगा। तो ये आइंदा भी इस तरह के मामला चलते रहेंगे सर? उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला नहीं चलेंगे, अल्लाह करे ये
کنکلوڈ ہی ہو جائے سارا کچھ, بہتری کی طرف چل پڑے. اگر کامن سینس پریویل کرتا ہے تو لوگ بڑے سفر ہو گئے, سارا کچھ بہت زیادہ ہو گیا. اچھا میم بتائیے گا, آج یہ کیا ہوا؟ فواد چودھری صاحب بھاگتے ہوئے اندر آئے, پولیس جھپٹی ان کے اوپر, یہ کیا ہوا تھا؟ یہ مناظر اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہیں. اصل میں آپ وہاں پر موجود تھی, ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ کورٹ نے جو فواد چودھری صاحب کو ایم پی او کے تحت اریسٹ کیا گیا تھا, ان کو آرڈر کیا کہ ان کو ریلیز کرے, اور تو فواد چودھری صاحب رہا ہو گئے تھے. ایز یوزول وہ باہر گئے, اپنی گاڑی میں بیٹھے, تو جیسے ہی بیٹھے تو اسلام آباد پولیس آ گئی اور ان کو دوبارہ سے اریسٹ کرنے کی کوشش کی, کورٹ کے کلیئر کٹ آرڈر ہونے کے باوجود. حالانکہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ پوائنٹ خود ریز کیا تھا کہ جب چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو بیل دے دی تھی, تو پھر کیسے انہیں سپریم کورٹ سے اریسٹ کیا گیا ہے, چاہے وہ ایم پی او میں تھا یا چاہے کسی اور چیز میں تھا. لیکن چونکہ ان کو پتہ چلا کہ 3 یا 16 ایم پی او میں تو ان کے ڈیٹینشن آرڈر سسپینڈ ہو گئے, تو انہوں نے کسی اور ان نون ایف آئی آر میں شاید ابھی تک رجسٹر بھی نہیں ہوئی, اریسٹ کرنے کی کوشش کی. لیکن وہ شکر ہے اپریہینڈ کرنے سے پہلے وہ اندر دوبارہ سے بھاگے اور کورٹ کے اندر آئے, کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس دن عمران خان صاحب کا جو کیس لگا ہوا تھا, تو خان صاحب کے کیس میں سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ عدالت کے احاطے سے کوئی بھی جی اچھا یہ بتائیے گا کہ جب وہ باہر آ رہے تھے, کیا ان کو یہ انفارمیشن نہیں تھی کہ پولیس باہر کھڑی ہے؟ اور اگر نہیں تھی تو جس طریقے سے وہ بھاگے تو کیسے ان کو پتہ چلا وہ جب دوڑ لگا رہے تھے وہاں سے؟ ہم بار بار پولیس پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں کہ وہ اس ملک کی عدالتوں کا احترام کرے گی اور اس ملک کی عدالتوں کے جو ڈیسیجنز ہیں ان کا احترام کرے گی. لیکن وہ کہتے ہیں ہم بار بار وہ دھوکہ کھا جاتے ہیں. لیکن اس مرتبہ ہم نے کنٹیمپٹ فائل کر دی ہے پولیس پہ, آئی جی اسلام آباد پہ ہم نے کنٹیمپٹ فائل کی ہے, کیونکہ یہ پولیس کی رسپانسبلٹی ہے. یا جہاں یہاں ان کے جو آفیسرس تھے ان کو آلریڈی آرڈر شیٹ مل گئی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ ان کو اریسٹ نہیں کرنا. لیکن اب جو انہوں نے کوشش کی ہے, اس کوشش پہ ہم نے ان پہ کانٹیمپٹ فائل کی, اور اب تھوڑی دیر جو ہے نا اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے, کوئی بھی نہیں رہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اس وقت معاملات لگ ایسا رہا ہے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ چکے ہیں. خان صاحب ایگریسو ہیں, دن بدن بیانات ان کے بہت زیادہ تند و تیز ہوتے جا رہے ہیں, لیکن دوسری طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت بھی فلیکسیبل نہیں دکھائی دے رہی, وہ بھی بہت زیادہ ایگریسو موڈ میں نظر آ رہی ہے. تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ دونوں طرف سے خصوصاً خان صاحب کو اب تھوڑا سا ڈیفینسو موڈ میں جانا چاہیے بجائے کہ ایگریسو مزید بڑھیں؟ اچھا آپ نے بات کی حکومت کی, تو حکومت تو آؤٹ آف کوسچن ہے. وہ تو بیچارے کسی کھاتے میں نہیں آتے. وہ تو اس ماحول کو اپنے لیے سازگار کرانے کے اپنا فائدہ لے سکے. خان صاحب یا جن کے ساتھ جو انہوں نے جن کے نام لیے ہوئے تھے, صحیح ہے, اگر اس ملک کے ادارے ہیں تو ہمیں اس ملک کے اداروں سے محبت ہے, کیونکہ یہ ہمارا ملک ہے. لیکن خان صاحب اور اداروں کو آمنے سامنے لا کے حکومت اس کا فائدہ لینا چاہ رہی ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب عوام تو ان کے ساتھ ہے ہی نہیں, تو کسی طریقے سے کوئی ان کے لیے راہ نکل سکے.